बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। 3 अहम तरीन खबरें लिखते हैं। सबसे पहले वही जो सिस्टम जिस सच को छुपाने की कोशिश कर रहा है, और सिस्टम का सच यानी सरकारी सच का मानना किसी के ऊपर वाजिब भी नहीं है जी। जी हाँ, जो खबरें मेरे पास हैं उसके मुताबिक ऐसा लग रहा है कि रात के टाइम जो कुछ हुआ है ना इमरान खान साहब के हवाले से, और जो तरदीदें और जो तावीलें इस वक्त सेनेट के इजलास में या मुख्तलिफ बयानात के जरिए पेश हो रही हैं, उसके मुताबिक एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क डेवलप हो चुका है। इवन अलीमा खान साहब अभी इस सच को मानने के लिए तैयार नहीं है। रखता हूँ तफसील। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट का जिक्र कर लूंगा। आज मंगल का दिन है, इंपॉर्टेंट है, आज तीसरा दिन है जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के हवाले से जनाब कि वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दिए हुए बैठे हुए जी। और वो सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इमरान खान साहब का उनके इलाज जो है उनके उस अस्पताल में कराया जाए, ज़ाती मौलिज की मौजूदगी में कराया जाए, इमरान खान साहब की उनकी बहनों से मुलाकात कराई जाए। सिर्फ और सिर्फ ये है। अब ये देखिए पूरे पाकिस्तान के ये नुमाइंदे हैं जी अपोजिशन के, कहने को तो खैर इनके दावे के मुताबिक फॉर्म 45 का ये दरअसल इक़्तिदार के सही हकदार हैं, लेकिन यहाँ मामला ये है कि अपोजिशन लीडर लामा राजा नासिर अब्बास, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब और दीगर फैसल जावेद, शानदाना गुलजार, आमिर डोगर, शाहिद खटक, आज़म सवाती, ये तमाम के तमाम ना इस वक्त इमरान खान साहब की रिहाई के लिए सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज करें कि सर खुदा का वास्ता है। सुना है कि अभी अली महमूद खान और बैरिस्टर गौहर साहब की फिर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से बात हुई है और उन्होंने कहा जी मैं आपका पैगाम पहुंचा दूंगा। तो 2 दिन से यही पैगाम रसानी का मामला इस वक्त चल रहा है। दूसरा, इमरान खान साहब की बहनों की इस वक्त आज मुलाकात का दिन है, चाहे इसके कि मुलाकात नहीं करानी बागल नाके पे, फिर इमरान खान साहब की बहनों को रोका हुआ है। आज इमरान खान साहब की बहनें मीडिया से गुफ्तगू नहीं कर रही हैं, और वो जिसे कहते हैं ना कि मुलाकात ना कराने का दिन है, तो आज वो बाकायदा इंश्योर हुआ हुआ। तो एक उधर एक सीन तो इस वक्त क्रिएट हुआ हुआ है। इंटरनेशनल मीडिया उधर सारा पहुंचा हुआ है जी। रात की खबरों को इस वक्त आलमी मंजरनामे पे बहुत ज़बरदस्त तरीके से लिया जा रहा है। इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहब ने रिस्पॉन्ड किया रात के अंधेरे में, जिस तरीके से इमरान खान साहब को लाया गया, वो पूरी एक समझ आई कि 10 डालों में किस तरीके से, काले डालों में कितना ओवर स्पीडी वे में इमरान खान साहब को एक पुरसरार तरीके से लाया गया। उस पर अलीमा खान साहब रिस्पॉन्ड कर रही हैं जी। वो कह रही हैं खबरों से हमें मालूम हुआ है कि इमरान खान को दोबारा आधी रात के वक्त आंख के दूसरे इंजेक्शन के लिए पीआईएमएस ले जाया गया है, जब कानून के मुताबिक किसी कैदी पर कोई भी तिब्बी अमल करने से पहले अहले खाना को इतला देना लाजमी है और बिल्कुल दुरुस्त है। और ये मेरा ख्याल है 200 साल से कहा जाता है कि ये हिस्ट्री अंग्रेजों के ज़माने में भी ये है कि मरीज से ज़्यादा अगर ऑपरेशन थिएटर जा रहे हैं तो मरीज के लवाहिकीन का कॉन्सेंट ज़रूरी होता है। उन्होंने कहा फिर खानदान को आगाह क्यों नहीं किया गया? हम सरकारी तिब्बी इदारों की तशखीस या टेस्ट रिपोर्ट्स पर एतमाद नहीं करते। पीएम से पहले ही ऐसी इतलात आ रही है कि अगर इमरान खान के बारे में कोई मुकम्मल मालूमात बाहर लीक कर गई तो डॉक्टर को संगीन नतायज की धमकियां दी जा रही है। वो क्या छुपा रहे हैं? सर उस मौके पर जो लास्ट टाइम इमरान खान साहब की बुशरा बीबी की बेटियों के हाथों जो मैसेज सामने आया तो उसने कहा था मुझे बचा लें, मुझे इस इलाज पे यकीन ही नहीं है, मेरी आंख से सही नजर नहीं आ रहा, उसकी रोशनी में सरकारी सच को कैसे सच मानेंगे? पिम्स के इलाज को से तो इमरान खान साहब वैसे भी मुतमईन नहीं है। फिर इन सब बातों से मुतल्लिक एक बहुत सी चीज़ें जो पोशीदा रखने की कोशिश, शकूक और शुबहात में मजीद इजाफा करने वाली बातें और कुछ भी नहीं है। अलीमा खान साहब कहती हैं अगर वो अवाम के सामने जाली या तब्दील शुदा रिपोर्ट्स भी जारी करेगा तो हमारा खानदान उन्हें मुस्तरद करता है। हम अपने मुतालबे पर कायम है कि इमरान खान का मुआयना और इलाज शफा इंटरनेशनल अस्पताल इस्लामाबाद में माहिर डॉक्टर से करवाया जाए, उनके ज़ाती मुआलजीन की निगरानी में कराया जाए और अहल खाना की मौजूदगी हो। पेम्स इमरान खान की आंखों में पैदा वाली मुबैना बीमारी के इलाज के लिए मौजूद सहूलियात नहीं रखता। यह हुकूमत जो कुछ कर रही है वो मुजरमाना अमल है और इमरान खान के खिलाफ की जाने वाली हर कार्रवाई और जुर्म का उन्हें हिसाब देना होगा। तो अलीमा खान साहब इस पोजीशन पे सेनेट में आज वजीर कानून आजम नजीर तारड़ साहब ने भी इसको रिस्पॉन्ड किया। लेकिन उससे पहले ज़रा रिस्पॉन्स बना हुआ है पीटीआई का। ज़रा अपोजिशन का ले लूँ तो सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि आंख का मसला सीरियस है। सुप्रीम कोर्ट पहुंचने के बाद उन्हें किस वजह से चुपके से इमरान खान को दूसरी मरतबा पिम्स लेकर गए। पिम्स में रेटिना स्पेशलिस्ट ही नहीं है। अलशफा इंटरनेशनल अस्पताल में इलाज से हम मुतमिन होंगे, उसके अलावा हम इत्मीनान नहीं होंगे। ये हुकूमत हठधर्मी दिखाती है। हम बार बार मुतालबा कर रहे हैं कि इमरान खान का शफा इंटरनेशनल से इलाज करवाया जाए, लेकिन वो नहीं मान रहे हैं। ये चीज़ है। साथ ही पीटीआई ने आज बाकायदा दरख्वास्त दे दी है, बल्कि इमरान खान साहब की बहन उज़मा खान ने दरख्वास्त दी है। जो इमरान खान साहब ने सलमान सफदर साहब को एज अ फ्रेंड ऑफ कोर्ट के तहत जब गए थे तो उन्होंने जो उस वक्त के सुप्रीडेंट थे ना गफूर अंजुम, उनसे मुतलिक बात है कि ये बंदा जिम्मेदारी है मेरी आंख ज़ाया होने के हवाले से। मैंने इसको बार बार कहा, ये मेरे से ड्रॉप देता रहा और इसने मेरी बात नहीं मानी। तो उस पर आज मुकदमा दर्ज करवाने की बाकायदा दरख्वास्त जमा करवा दी है डॉक्टर उज़मा खान साहबा ने। अब उधर हुकूमती सच से मुतालिक जी, आज सेनेट का इजलास था, लामा राजा नासिर अब्बास भी थे, सब ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। हुकूमत की पोजीशन को वाज़ेह करें वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, इतना हॉलो है जी उस बंदे की बात में, मैं आपको हैरान हो जाए
قطن کوئی وزن نہیں ہے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ رات گئے عمران خان کا پمس کے بورڈ نے دوبارہ چیک اپ کیا، جس میں پروفیسر ندیم قریشی اور پروفیسر عارف نے مشاورت کی۔ انہوں نے بتایا کہ عمران خان کو رات کے 11:30 بجے پمس لایا گیا، حالانکہ 1 بجے لایا گیا، جو ان کو ٹائم بتایا وہ اسی کی بات کریں گے جی۔ اور کوئی پریشانی یا ہجان کی بات نہیں تھی، طبیعت بہت ٹھیک تھی اور یہ ان کی مرضی سے کیا گیا۔ اور عمران خان کی مرضی تو یہ ہے ہی نہیں، وہ کہہ رہے ہیں میرے تو میں مجھے علاج نہیں کروایا، وہاں تو علاج ہو ہی نہیں سکتا، میرا تو علاج کریں الشفا انٹرنیشنل میں۔ لاسٹ میسج میں انہوں نے یہ کیا کہ میں اس ڈاکٹر سے مطمئن نہیں ہوں، میرے ذاتی معالج کو میرے پاس پیش کیا جائے، ان کے تھرو میری اس بات کی جائے، وہ میری پوری ہسٹری جانتے ہیں۔ تو کیسے عمران خان کا کانسینٹ ہے؟ یہ تو ایک بہت بڑا جھوٹ ہے جی حکومت کی طرف سے جی۔ انہوں نے کہ عمران خان کو رات پیش کیا گیا، ان بات تھی طبیعت بہت ٹھیک تھی عمران خان صاحب کی۔ اب یہ کس پہ سچ پہ بول رہے ہیں؟ ہاں جی، انہیں طبیعت بہت ٹھیک تھی عمران خان صاحب کی اور یہ ان کی مرضی سے کیا گیا۔ میرا خیال ہے یہاں وہ بتا رہے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب اور اگر میاں محمد نواز شریف صاحب ہوتے کم از کم وہ اس طرح ریئیکٹنگ کرتے جس طریقے سے، اگر میں حکومتی سچ بھی مان لوں تو کم از کم ایسا ہے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے واضح کیا کہ آئین کسی قیدی کو اس کی مرضی سے چیک اپ کی اجازت نہیں دیتا۔ عمران خان کی صحت پہلے سے بہتر اور پریس ریلیز بھی جاری کی گئی ہے تاکہ ہجانی کیفیت نہ پیدا ہو۔ انہیں یاد دہانی کرائی کہ عمران خان سزا یافتہ قیدی اور یہ ممکن نہیں کہ چونکہ وہ وزیر اعظم ہے تو ان کا کیس پہلے سنا جائے۔ آئین تمام پاکستانی کو مساوی حقوق دیتا ہے اور باقی کیسز کے پیچھے رہنے کے باوجود کسی کا مقدمہ درجی بنیاد پر نہیں ہو سکتا۔ بھائی نواز شریف قیدی نہیں تھے تو کیسے لندن چلے گئے؟ اور نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں تھے تو پروٹوکول ان کا برطانوی ہائی کمیشن سے شروع ہو گیا تھا اور اسلام آباد کے ایئرپورٹ پہ ہی عدالت نے انگوٹھے لگا کے 3 سے 4 دنوں کے اندر ان کے تمام کیسز ختم کر دیے، قیدی سے ملزم بنے، ملزم سے باعزت بری ہو گئے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب خدا کا واسطہ ہے، اس کا مطلب ہے کچھ نہ کچھ فراڈ والا عنصر ہے، فراڈ والا عنصر ہے۔ وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کی رضامندی کے ساتھ پم لایا گیا ہے، 4 ماہر ڈاکٹروں کو چیک اپ کیا کہا گیا ہے، اس لیے عمران خان صاحب کا علاج جاری ہے۔ سر نہیں، کچھ ہے جس کی بنا پر سسٹم پریشان ہے اور وہ کچھ چھپانا چاہ رہا ہے، مجھے تو اس کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ تبھی تو آپ اچانک سے دیکھ لیں اسٹیبلشمنٹ یا میں کہتا ہوں مقتدرہ خبریں دے رہی ہے داؤد صاحب کے تھرو اور فلانے کے تھرو کہ بھائی مریم نواز صاحب CCD آنے والا ہے، کیس فائلنگ کھل چکی ہے، مرتب ہو رہا ہے۔ ایڈورٹیزمنٹ کے حوالے سے علیحدہ سے جو من پسند جو میڈیا ہاؤس ہیں ان کو اشتہار دینے کے حوالے سے وہ سب اپنی جگہ پر چل رہا ہے۔ پھر پتہ چلا CCD کے علاوہ وہ جہاز والا معاملہ بھی دیگر سکینڈلز کی باقاعدہ اشارے کرائے شروع ہو گئے نا، تو ایک دم نواز شریف صاحب کے پرانے بزرگ جو دوست ہیں جس میں خواجہ آصف صاحب ہو گئے، رانا ثناء اللہ صاحب ہو گئے، عابد شیر علی ہو گئے، انہوں نے جہاز والے معاملے کو ڈیفینڈ کرنا شروع کر دیا۔ آج خواجہ آصف صاحب جو وزیر دفاع بھی ہیں اور سول ایویشن کے معاملات بھی دیکھتے ہیں، آج انہوں نے بڑی تسلی سے مریم نواز صاحبہ کے جہازوں والے معاملے کو انہوں نے کیا، انہوں نے کہا پنجاب حکومت کو جہاز اڑانے کی اجازت مل گئی ہے، ایئر پنجاب کے نام سے لائسنس ان کو مل چکا ہے۔ طیارہ تو تمام وزراء اعلیٰ کے پاس ہوتا ہے، اگر مریم نواز نے طیارہ لے لیا تو اس میں شمبے والی کیا بات ہے؟ مریم نواز کی کارکردگی آؤٹ سٹینڈنگ ہے۔ وزیر دفاع اور سول ایویشن خواجہ آصف صاحب یہ کہہ رہے ہیں، تو سمجھ میں آ رہی ہے کہ جناب جہاں میں یہ تو نہیں کہتا ابھی، مگر کہیں نہ کہیں کوئی سافٹ ویئر وغیرہ تو بتانا ہوتا ہے کہ کہاں سے آپ نے ذرا اپنے معاملات کو درست کر لیں تو سب سے زیادہ بہتر ہے۔ اصل چیلنج یہ ہے، کل FC کے قلعے کے اوپر حملہ ہوا ڈرون سے، اس کے بعد ویڈیوز ابھی جاری ہوئی ہیں، تو بس تکفار جو باڈیز لے کے جا رہے تھے، جو زخمیوں کو لے کے جا رہے تھے، ایمبولینسز پر طالبان نے حملہ کیا، ان کو آگ لگائی، وہ اپنی جگہ پر۔ ابھی جو میرے پاس اطلاعات ہے کوہاٹ میں پولیس موبائل پر حملہ ہوا ہے، علاقہ شکر درہ میں دہشت گردوں نے پولیس موبائل پر حملہ کیا، DSP سمیت 3 اہلکاروں کے شہید ہونے کی اطلاع تھی لیکن جو بڑھ کے 7 ہو چکی ہے۔ شدہ میں محافظ ڈرائیور بھی شامل ہیں۔ فائرنگ کے بعد علاقے میں خوف و ہراج، 7 افراد ابھی تک شہید کیے گئے آج کے دن میں۔ اصل چیلنجز ہمارا یہ ہے۔ اور DSP لاچی کی گاڑی پر دہشت گردوں کا حملہ، انسپکٹر انارگل خان، DSP لاچی اسد محمود خان، گن اور ریڈر شہید ہوئے ہیں، زیر حراست ایک ملزم بھی اس میں مارا گیا جی۔ تو یہاں یہ پوزیشن ہے اور ہمیں نہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو پتا، وہ کہتا ہے مجھے رات کو فون کر کے بتایا گیا، صبح مجھے ایک میسج کے ذریعے بتایا گیا ہے کہ عمران خان کو پیپلز اسپتال کے لیے لے کے گئے تھے، مجھے کسی قسم کی کوئی پیش کی اطلاع دی۔ عمران خان ساری انرجی خفیہ طریقے سے نا رات کی اس سسپیشس ایکٹیویٹی میں لاسٹ ویڈیو کے اندر آپ کو پتہ چل گئی تھی کہ کس طریقے سے ڈالے شالے موو کر رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ نہیں سر، اصل چیلنجز پاکستان، دہشت گردی، خطے کی صورتحال یہ ہے، مگر انرجی یہاں سے بیسڈ ہے۔ ابھی نہیں، 3 مہینے بعد، 5 دن بعد، 1 سال بعد آنا اپنے ادھر ہی ہے۔ چلو بات کر لو، کوشش تو آپ کر رہے ہیں، کسی اور کو ڈالیں بیچ میں۔
یہ پوزیشن مزید خراب سے خراب تر ہوتی جائے گی. ابھی تو دوسرا چیلنج ہے ایران اور امریکہ جنگ والا، ابھی خدا پیس پورٹ والا ہے. اس پہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا کانسنٹ ریکوائرڈ ہے اس کے اندر. طاقت کے ذریعے اس طریقے سے کرنا کافی مشکل ہے. اور ویسے بھی سر انٹرنیشنل جرم تصور کیا جاتا ہے. کسی بھی مریض کو اس کے فیملی سے دور رکھ کے اس کے کانسنٹ کے بغیر کیا جائے، اس کا علاج کیا جائے. مثال میں نے آپ کو آصف علی زرداری ان تمام کی دے دی ہے. اور وہ اسپتال جہاں سے متعلق پوری فیملی کہتی کہ یہاں وہ متعلقہ ڈاکٹر ہی موجود نہیں ہے اس مرض سے ریلیٹڈ، مگر آپ نے 10 ڈالوں کے اندر اس کو پم سے پہنچا دیا کہ بھائی ادھر سے ہی کرانا علاج. نہیں سر، یہ چیز جو ہے تکلیف دہ ہے، یہ گلے ہی پڑے گی اور کچھ بھی نہیں. اگر آپ صرف اس کے اوپر بلینکٹ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ معاملہ بہت سیریس ہو چکا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.